अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में ऑन एयर हुआ हूँ। आज मैं आप लोगों को बताऊँगा कि अगर एक शख्स का इंतकाल हो जाता है और उसके जो लवाहिकीन हैं वो जो है ना उसके डेथ सर्टिफिकेट नहीं बनवाते, तो उनको चाहिए कि भाई उनकी जो शख्स फौत हुआ है जल्द से जल्द उसकी जो इत्तला है वो जो है ना अपने इलाके के जो काउंसलर हैं वहाँ पर जाकर वो जो है ना उसकी इत्तला दे और वहाँ से डेथ सर्टिफिकेट जो जिसका इंतकाल हुआ है उसके शनाख्ती कार्ड की कापी ले जाकर उसी यूनियन काउंसिल में एक एप्लीकेशन एक फार्म वहाँ से मिलता है जो आपको फिल करना है और उसमें मरने वाले का जो भी बायोडाटा है वो उनको फराहम करना है। उस फार्म में जो है ना उस बंदे का नाम, वालिद का नाम, कौम और उसकी जो भी एड्रेस वगैरह जहाँ पर वो रिहाइश पजीर था और आया उसकी जो मरने की वजह है वो क्या है, आया वो हार्ट अटैक से इंतकाल कर गया है, मरीज़ था, या तबी मौत से उसकी जो है ना ये डेथ हुई है। लिहाजा उसमें जो है ना वो शो कराना पड़ता है बाकायदा। और जो एप्लीकेशन दे रहा है यानी उसका बेटा या उसका भाई या उसका वालिद जो भी दरख्वास्त गुज़ार है वो अपने नाम से उसमें जो एप्लीकेशन है अपने नाम से एप्लीकेशन देता है और उसमें वहाँ से फार्म हासिल करता है यूनियन काउंसिल से। और ये 2 महीने के अंदर अंदर आप लोगों को जो जिसका कोई रिश्तेदार या उसका भाई, बेटा या वालिद या जो भी रिश्तेदार उसका इंतकाल कर जाता है तो उसकी इत्तला जो है ना 2 महीने के अंदर अंदर उस इलाके के जो काउंसलर है उसके पास जाकर और उनका इंदराज करे और वहाँ से एक डेथ सर्टिफिकेट जो है ना वो बनवाए, जिसकी जो है ना फ़ीस 200 रुपये होती है। वहाँ जो ये बढ़ भी सकती है लेकिन अभी जो है ना इसकी फ़ीस 200 रुपये है। और वो किसी भी अपने इलाके के जो यूनियन काउंसिल है वहाँ पर जो काउंसलर बेटा होता है या चेयरमैन इलाके का होता है तो उसकी ये ज़िम्मेवारी है कि वो आपको जो है ना वो डेथ सर्टिफिकेट बना के दे। और अगर किसी ने जो है ना वो सुस्ती की और वो जो है ना काफ़ी अरसा गुज़र गया और वो डेथ सर्टिफिकेट 2 महीने से ज़्यादा का अरसा हो गया, 6 महीने हो जाते हैं, किसी मसरूफियत की वजह से वो नहीं बना सका, तो फिर उसके लिए आप जो इलाके का डीसी है वहाँ पर आप जाकर दरख्वास्त देते हैं और डीसी जो है ना आपको फिर परमिशन देता है और वहाँ से फिर जो है ना परमिशन लेकर जो मुतल्लिका यूनियन काउंसिल होता है वहाँ पर आकर, लेकिन उस पर आपको जो पेनल्टी है वो जो है ना भरनी पड़ेगी, क्योंकि जो 2 महीने तक तो उसकी जो है ना वो फ्री है कि डेथ सर्टिफिकेट आपने जो है ना वो जो बनाते हैं तो उसके लिए 2 महीने में जो है ना आपको फ्री ऑफ कास्ट है और उसमें कोई जुर्माना नहीं है। लेकिन अगर किसी वजह से किसी मजबूरी के तहत कोई बंदा जो है ना बर वक्त डीसी ये डेथ सर्टिफिकेट नहीं बनवा पाता तो उसको फिर डीसी से जाकर जो है ना वो परमिशन लेना पड़ता है और लेट फीस के साथ 1000 रुपये के उस जुर्माने के साथ जो है ना वो जाकर वहाँ पर जुर्माना जमा करता है और फिर उसके जो उसके मरने वाले की डेथ सर्टिफिकेट है वो महकमा उसको जारी करता है। और अगर एक जो है ना बंदा बहुत ही ज़्यादा मसरूफ़ है और वो जो है ना नहीं बनाता और तकरीबन कई साल गुज़र जाते हैं, 2 साल गुज़र गए या 3 साल गुज़र गए, तो फिर उसके लिए जो है ना आपको एक अदालत से जो है ना वो अदालत में एक सूट दाखिल करना होता है और ये डिक्लेयर करना पड़ता है, डिक्लेरेशन का सूट होता है कि जो मरने वाला है उसका इंतकाल हो गया है और अब जो है ना वो जो ये डीसी के इख्तियार में नहीं है, लिहाजा इस केस में डीसी को फरीक बनाया जाता है कि जो फौत हो गया है बंदा उसकी जो लवाहिकीन है वो एप्लीकेशन
یا ایک سوٹ ڈکلیریشن کا وہ فائل کرتا ہے اسی کورٹ میں، اور باقاعدہ وہاں پر 2 گواہ جو ہے نا ان کو پیش کیا جاتا ہے، یا تو جو پیش امام ہے یا جس نے مرنے والے کا جنازہ پڑھایا ہوتا ہے تو وہ جا کر، اور محلے کے جو گواہ ہیں جنہوں نے جنازے میں شرکت کی ہوتی ہے تو لہٰذا ان کی جو گواہی ہے وہ قابل جو ہے نا وہ سماعت ہوتی ہے، اور وہاں پر جا کر وہ عدالت میں، اور جو مرنے والے کے قبر کا جو ہے نا کتبہ ہے اس کی بھی جو ایک پکچر جو ہے نا اپنے ساتھ لے کر جاتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ آج سے 2 سال پہلے اس کا انتقال ہو گیا ہے متوفی کا، اور لہذا ہم نے سرٹیفکیٹ جو ہے نا وہ نہیں دیا تھا، لہذا اب ہمیں سرٹیفکیٹ ایشو کیا جائے۔ حاضرین، آپ کو بتاتا چلو کہ اگر آپ لوگ ڈیتھ سرٹیفکیٹ نہیں بنواتے تو خدا نہ خواستہ کوئی بھی شخص جو ہے نا اس کا غلط وہ فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ اگر کسی بندے کا جو ہے نا وہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ نہیں بنا ہوا تو کوئی بھی آپ کا مخالف جو ہے نا اس کے بہاف پر کوئی بھی ڈاکومنٹس یا کوئی بھی جو ہے نا ایگریمنٹ وغیرہ وہ بنا سکتا ہے، اور جب تک جو ہے نا اس کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ بندے کا نہیں بنا ہوتا تو اسے دوسرے غلط فائدہ اٹھاتے ہیں اور جھوٹا کیس بھی داخل کر سکتے ہیں کہ جو متوفی ہے اس نے ہم سے یہ ایگریمنٹ کیا ہے، اور اس کا کوئی بھی جو ہے نا، تو لہٰذا اس سے بچنے کے لیے اور نقصانات سے بچنے کے لیے آپ لوگوں کو ڈیتھ سرٹیفکیٹ فوری طور پر جو ہے نا بنانا چاہیے۔ یہ آج کل کی جو ہے نا بہت ہی اہم جو ہے نا ضروری ہے، تاکہ جو ہے نا کسی بھی طرح سے جو ہے نا آپ کے خلاف کوئی بھی شخص جا کر اور اس کی کوئی بھی انگوٹھا لگی جو معاہدہ ہے وہ جو ہے نا جھوٹا ایک معاہدہ نہ بنا سکے اور آپ کو بلیک میل نہیں کر سکے۔ لہٰذا 2 مہینے کے اندر اندر آپ لوگوں کو چاہیے کہ وہ جو مرنے والا ہے اس کی جو سرٹیفکیٹ ہے وہ بنوائیں، اور یہ جو سرٹیفکیٹ ہے یہ آپ کو پھر اگر مرنے والا کسی سرکاری ملازم، کوئی سرکاری ملازم ہے یا کسی ادارے میں کام کرتا ہے تو اس کی جو پینشن وغیرہ ہے اس کے لیے بھی آپ کو کام آ سکتا ہے، اور اگر مرنے والے کے نام سے کوئی بھی کسی بھی بینک میں اکاؤنٹ وغیرہ ہے تو وہ وہاں پر جا کر وہ آپ کو پیش کرانا پڑے گا، اور ان کا جو اکاؤنٹ ہے اس کو سٹاپ کرانا پڑے گا کہ اس کا متوفی کا انتقال ہو گیا ہے اور اس کا یہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہے، لہٰذا جو ہے نا اس کے جو اکاؤنٹ ہے اس کو جو ہے نا وہ سٹاپ کیا جائے اور کوئی اس سے جو ہے نا ٹرانزیکشن نہ کی جائے۔ لہٰذا یہ اویئرنیس میں نے آپ لوگوں کو فراہم کی اس چینل کے ذریعے۔ میرا چینل ہے، اس کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، بیل آئیکن پر بٹن دبا دیجیے گا، اور اگر کسی بھی بھائی کو کوئی بھی مسئلہ درپیش ہے یا کورٹ کے متعلق، سول، فیملی یا کرمنل کیس کے متعلق، تو وہ مجھ سے کمنٹس میں وہ لے سکتا ہے، کمنٹس بھیج سکتا ہے۔ لہٰذا میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر